पंजाब में स्मोक मजीद 5 डिवीजन में तालीमी इदारे बंद करने के ऐलान। सरगोदा, रावलपिंडी, बहावलपुर, साहिवाल और डेरा गाजी खान डिवीजन में 17 नवंबर तक स्कूल और कॉलेज बंद रखने की हिदायत। लाहौर का दुनिया के आलूदा 3 शहरों में पहला नंबर। आलूदा फिजा ने लाहौरियों के लिए सांस लेना भी दुश्वार कर दिया। पंजाब में स्मोक से 2.5 लाख अमवात का खतरा। विफाक की वजीर एहसन इकबाल कहते हैं तमाम वसाइल झोंक कर स्मोक की आफत को टालना होगा। यूनिसेफ ने भी खतरे की घंटी बजा दी। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ने कहा पंजाब में स्मोक 1 करोड़ 10 लाख बच्चों के लिए संगीन खतरा है। भारत को चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान जरूर आना चाहिए। पाक भारत मामलात बेहतर बनाने की जरूरत है। पाकिस्तान तमाम मुल्कों के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता है। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात भी अच्छे रहने चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान की मैशत में बेहतरी आना शुरू हो गई। शहबाज शरीफ ने मैशत की बेहतरी के लिए बेपनाह इक़दामात किए। पीटीआई ने अपने दौर में कोई एक मंसूबा दिया तो दिखा दें। बस कदमसी से बदतमीजी के कल्चर को फरोग दिया गया। नौजवानों को गाड़ियों के पीछे भागने पर लगा दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा स्मोक का मसला रातों रात हल नहीं हो सकता। स्मोक का मसला चंद साल में हल कर देंगे। हुकूमत पंजाब के नवंबर और दिसंबर में शादी हॉल बंद करने की तजवीज़ पर गौर। हुकूमत पंजाब ने लाहौर हाई कोर्ट को बताया कि अगले साल से शादी हॉल नवंबर और दिसंबर में बंद करने का हुक्म देंगे। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए ऐसे काम नहीं चलेगा। 2 महीने की पॉलिसी का फायदा नहीं। लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाएं। लाहौर में बड़े तामीराती मंसूबे रोकना पड़ेंगे। बानी से मिलने जाने पर पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी और रिहाई। पुलिस का कहना है उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज, अहमद खान और हामिद रजा को दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर हिरासत में लिया गया। रिहाई के बाद रहनुमा बानी से मुलाकात के बगैर वापस लौट गए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं जेल हुकाम ने हमें हब्स बेजा में रखा, यरगमाल बनाया। शहबाज शरीफ मरियम और जेल हुकाम से पूछते हैं आपकी जुर्रत कैसे हुई अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की। तमाम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज कराएंगे। असद कैसर कहते हैं अडियाला जेल के बाहर हमसे बदतमीजी की गई। बदतमीजी करने और बंद कराने का ऑर्डर किसका था? हम तो अलग अलग गाड़ियों में आए थे। दफा 144 का इतलाक कैसे हो गया? शेख वक्कास अकरम ने कहा शेड्यूल के मुताबिक बानी से मुलाकात होना थी। 3 बजे तक इंतजार कराया लेकिन मुलाकात नहीं कराई गई। वापसी पर गाड़ी में से उतार कर हिरासत में लिया गया। करते हैं इस तरह की कुछ कंधे कर रहे हैं। इमरान खान साहब जो है उन्होंने ही कॉल देनी है और नवंबर का महीना उन्होंने कहा था कि हमारी तैयारी हमारी शुरू है उसके लिए। तो जब कॉल आएगी तो सबको इंशाल्लाह अनाउंस हो जाएगा। सर अमेरिकन झंडा लहराया गया था उसकी तहकीकात वो पटवारी था मेरे ख्याल में। मैं ढूंढ रहा हूँ उसको। अगर आपको नजर आए तो मुझे बता देना। स्वाबी जलसे में अमी के झंडा लहराने वाला पटवारी था। मैं खुद उसे ढूंढ रहा हूँ। वज़ीर के PLA मीन गंडापुर की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा बानी PTI ने इसी माह कॉल देनी है। हमने तैयारियां शुरू कर दी हैं। हमारे एहतजाज से खौफजदा लोग हमारे कारकुनों की पकड़ धकड़ के लिए ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल करेंगे। ये इरादा कर लिया है कि इन्होंने ये आखिरी वार खेलना है और मरना है या मर जाना है, तो आप मुझे बताएं कि इसका ऐलान करने की क्या ज़रूरत है? ऐलान करने से तो मुराद ये है कि भाई हमें रोक लो, हम ये करने आ रहे हैं। PTI ने तय कर लिया है कि मरना है या मर जाना है, तो ऐलान की क्या जरूरत थी? इनके ऐलानात का मकसद यही है कि हमें रोक लो। ऐसे ऐलानात करेंगे तो फिर कार्रवाई भी होगी। राना सनाउल्लाह के प्रोग्राम खबर मोहम्मद मालिक के साथ में गुफ्तगू। कहा ये लोग इदारों को लाइसेंस दे रहे हैं कि वो इनके खिलाफ कार्रवाई करें। स्वाबी जलसे में जो तकारीर हुई सबने देखी। इन्होंने कहा कफन बरदार जुलूस का ऐलान बानी PTI करेंगे। कल कोई कफन बरदार कुछ भी करे तो इसके जिम्मेदार बानी PTI नहीं तो कौन होगा? इन लोगों का कंप्रोमाइज होने का लेवल इतना ऊंचा नहीं। मेरा ख्याल है गंडापुर ने कहा डी चौक जाने दे, दाना नहीं दूंगा। गंडापुर को डी चौक जाने दिया गया। उसके बाद वो पतली गली से निकल गए।
برطانوی ڈپلومیٹک پولیس کا لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کا دورہ، پاکستان ہائی کمیشن کی گاڑی پر مبینہ حملے کے معاملے میں پیش رفت۔ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہائی کمیشن کی گاڑی میں موجود تھے۔ پاکستانی ہائی کمیشن لندن کے افسران سے ڈپلومیٹک پولیس کے وفد نے ملاقات کی۔ پاکستان ہائی کمیشن کے افسران نے واقعے کے حوالے سے بریفنگ دی۔ ڈپلومیٹک پولیس نے واقعے کی مکمل تحقیقات کی یقین دہانی کرائی۔ پولیس ویڈیوز اور CCTV فوٹیجز کے ذریعے تفتیش کا عمل آگے بڑھا رہی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ برطانیہ میں کچھ ہفتے قیام کے بعد گزشتہ روز پاکستان روانہ ہو گئے۔ بلاول بھٹو زرداری وطن واپس پہنچ گئے، کل سے سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی CEC کا اجلاس جلد بلایا جائے گا، سیاسی پیش رفت پر بات چیت ہوگی۔ بھارت کا سیکیورٹی کا بہانہ نہیں چلے گا، پاکستان کرکٹ بورڈ نے ICC کو واضح کر دیا۔ PCB نے خط میں کہہ دیا، سیکیورٹی خدشات کہہ کر بھارت کا پاکستان نہ آنا قبول نہیں۔ PCB نے بھارت کے پاکستان نہ آنے کی ٹھوس وجوہات پوچھ لی۔ ذرائع کے مطابق حکومتی ہدایت پر بھیجے گئے خط میں ICC کو پاکستان کے سخت موقف سے آگاہ کیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ہائبرڈ ماڈل آپشن کو مسترد کر دیا۔ ICC پر واضح کر دیا، بھارتی ٹیم پاکستان آئی تو پاکستان بھارتی ٹیم کے ساتھ کہیں بھی کرکٹ نہیں کھیلے گا۔ انگلینڈ، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا سمیت ٹیمیں پاکستان آ کر کھیلتی نہیں، میچ منسوخ ہوا، نہ کوئی حادثہ ہوا۔ مشن چیف نیتن پورٹر کی قیادت میں IMF کے وفد کی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ملاقات۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک، گورنر اسٹیٹ بینک، چیئرمین FBR اور وزارت خزانہ کے اعلی حکام بھی موجود تھے۔ IMF کو رواں مالی سال کی پہلی سہ-ماہی اور 1.5 لاکھ سرکاری اسامیاں ختم کرنے پر بریفنگ۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک کی سربراہی میں مذاکرات کا دوسرا دور، وزیر مملکت علی پرویز ملک کی سربراہی میں مذاکرات کا دوسرا دور۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد بھی مذاکرات میں موجود۔ ایکسٹرنل گیپ پر خصوصی سیشن، IMF وقت کو رائٹ سائزنگ پر بھی خصوصی بریفنگ۔ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ 14 نومبر سے مقدمات کی سماعت کرے گا۔ پہلا 6 رکنی آئینی بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ جسٹس امین الدین خان آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے۔ جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس نعیم اختر اقوال آئینی بینچ کا حصہ ہیں۔ آئینی بینچ 14 نومبر کو صبح 9:30 بجے آئینی مقدمات کی سماعت کرے گا۔ ججز کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ بھی جاری۔ پرانے آئینی مقدمات کو ترجیحی بنیادوں پر سماعت کے لیے مقرر کرنے کا فیصلہ۔ اعلامیہ کے مطابق جسٹس عائشہ ملک آئینی بینچز کے لیے دستیاب نہیں ہوں گی۔ 27 لاکھ پاکستانیوں کا نادرا سے ریکارڈ چوری کیا گیا۔ نادرا میں کئی تعیناتیاں بغیر اشتہار کی گئیں۔ بہت سے افسران نے اپنی ڈگریاں بعد میں مکمل کی ہیں۔ چیئرمین نادرا کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کو بریفنگ۔ رکن قومی اسمبلی آغا رفیع اللہ نے کہا، اصل میں کچھ اہم لوگوں کا ڈیٹا لیک ہونے پر تکلیف ہوئی تھی۔ ڈیٹا لیک کرنے والے آج بھی نادرا میں بیٹھے ہیں اور ان کا اہم حصہ ہیں۔ ان کے خلاف کارروائی تو دور کی بات، وہ مزید اچھی پوسٹ پر تعینات ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی جنگی جرائم جاری، صہیونی فوج نے پھر سیف زون پر حملے شروع کر دیے۔ وحشیانہ بمباری سے مزید 62 فلسطینی شہید، 150 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی جہاری سے اسکول محفوظ نہ، اسپتال۔ شمالی غزہ میں حماس کی مزاحمت جاری، تازہ جھڑپوں میں میجر سمیت 4 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ لبنان پر بھی اسرائیلی حملے جاری، 24 گھنٹے میں 54 افراد شہید اور 50 سے زائد زخمی ہو گئے۔